अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आसिम शुजाई और मैंने आपसे वादा किया था कि अगली वीडियो में मैं आपके सामने लाऊंगा मुंशी गैंग के नए किरदार और ऐसे किरदार जिनके बारे में सुन के आप दहल जाएंगे कि वो इस प्राइवेट इदारे को बर्बाद करने पर किस तरह से तुले हुए हैं। और कालिया और मुंशी की कहानी तो मैं आपको बता ही रहा हूं। आपको पता ही है कि कालिया और मुंशी जो है वो बर्बाद कर चुके हैं और ये मुंशी गैंग का एक किरदार जो कालिया है, इसके बारे में तो मैं आपको बहुत कुछ बता चुका हूं और अभी मजीद भी इसके बारे में जो जो मुझे इंकशाफात होते रहेंगे वो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन आज मैं आपको जो है मुंशी गैंग के और दो घिनौने किरदार जो है वो सामने ला रहा हूं और आप सुनेंगे तो आप हैरान रह जाएंगे। तो सबसे पहले है, एक है मिस्टर आर और दूसरा है मिस्टर जी। ये दोनों जो है मुंशी के बहुत ही करीब हैं और मुझे ये भी पता चला है कि ये दो लोग जो हैं कालिए की जगह लेना चाहते हैं और कालिए को ये भी जो है बर्बाद करने पर तुले हुए हैं और ये चाहते हैं कि कालिए की जगह जो है इनको नसीब हो। और ये वैसे भी जो है ये बहुत ही खौफनाक किस्म के लोग हैं, ये मिस्टर आर और मिस्टर जी। ये भी जो है टीचर्स को जो है बहुत ज़्यादा परेशान कर रहे हैं, उनको निकाल रहे हैं और ख़ास तौर पर जो टीचर्स जो हैं वो इज़्ज़त नफ्स को बरकरार रखते हैं, जो इनकी बात पे मिन्नो अन जो है अमल नहीं करते और जो अपनी कोई राय रखते हैं, ये तो उनके सख्त खिलाफ होते हैं। ये कहते हैं कि वो टीचर जो है वो हमारे यहाँ चलेगा जो इनकी गलत पॉलिसियाँ, गलत किस्म की बातें जो हैं और इनकी अपने ज़ाती मफादात पर उतरे। यानी ये कॉलेज का, इदारे का जो है मफाद जो है उसको बिल्कुल बालाए ताक रख के अपने मफादात के लिए इन टीचर्स को इस्तेमाल करने पर तुले हुए हैं। तो मिस्टर आर जो है इसकी अपनी एक सुना है कि एकेडमी है और इसमें जो है वो उसकी कैंपेन चला रहा है थ्रू टीचर्स, और जो टीचर उसकी कैंपेन नहीं चलाता उसको ये निकालता है। और इसके अलावा जो है मुझे एक पता चला है कि इसने एक टीचर को जो है वो इंग्लिश के ही टीचर थे इसके पास, तो इसने जनाब क्या किया कि वो बेचारे बहुत दूर से आते थे इसकी एकेडमी में पढ़ाने के लिए, तो उसने जब इनकार किया, उसने कहा कि मैं आपकी एकेडमी में नहीं पढ़ा सकता, तो इसने जो है उसको कॉलेज से निकलवा दिया। बल्कि ऐसे निकलवाया कि उसके हालात ऐसे तंग कर दिए कि वो बेचारा जो है वो कहते हैं कि खुद ही रिज़ाइन करके चला गया। तो ये मतलब इस तरह के घिनौने किरदार हैं। ये बेसिकली जो है मुंशी के करीब होकर टीचर्स को प्रेशराइज करते हैं और इसके अलावा जो जो टीचर जो है इनकी खुशामदें और चापलूसियां करते हैं उनको तो ये पसंद करते हैं, और जो इदारे के लिए नहीं देखते कि ये टीचर जो हैं इदारे के लिए कितने फ़ायदेमंद हैं, ये नहीं देखते। ये देखते हैं कि ये टीचर जो है मेरी ज़ात के लिए कितना फ़ायदेमंद है और इसके अलावा जो है उनकी एकेडमी माफिया को चलाने के लिए कितना जो है उनके लिए साजगार है। तो वहाँ पर वही टीचर बेचारे ठीक है, और जो बेचारे इनके साथ जो है वो इस तरह से नहीं चल पाते तो उनको जो है उनका जीना हराम कर देते हैं और उनको जो है निकालने पर मजबूर कर देते हैं। ये इस तरह की घिनौनी साजिशें करते हैं। और बल्कि मिस्टर आर के बारे में तो मुझे ये भी पता चला है कि ये दावा करता है कि मेरी जो चालें हैं वो कोई समझ के तो दिखाए। और साफ जाहिर है कि वो क्योंकि मुंशी के बहुत करीब है और मुंशी जो है वो ऑल इन ऑल है वहाँ पर, और मुंशी जैसा घटिया किस्म का आदमी जो है वो साफ जाहिर है उसने इस तरह के घटिया किस्म के लोगों को अपने इर्द गिर्द लगा रखा है और ये इदारे को बर्बाद करने पर, बल्कि बर्बाद कर चुके हैं। ये अब इनकी कोई कसर नहीं रह गई। ये वहाँ पर जितने भी आला ब्रेन्स हैं उनको वहाँ से निकाल रहे हैं और जो घटिया किस्म के लोग हैं, इस तरह के लोग हैं, और क्योंकि मुंशी ने इस तरह के घटिया लोग पाल रखे हैं और ये अपने ही जैसे घटिया किस्म के लोग जो हैं इन्होंने उनको पसंद करते हैं, और जो भी अच्छे किरदार हैं, जो अच्छे टीचर्स हैं, जो अच्छे ब्रेन्स हैं, उनको वहाँ पर ये टिकने नहीं देते। आपको पता है जो इंटेलिजेंट टीचर होता है, जो मतलब कोई क्वालिटीज़ रखता है, वो कभी भी इनकी घटिया किस्म की बातों पर इत्तफाक नहीं करेगा। वही करेगा जो घटिया किस्म का आदमी है, जो खुद घटिया है, साफ ज़ाहिर है वही उनकी पॉलिसीज़ पर इस तरह से मिन्नोअन चलता है। अदरवाइज वो कैसे चल सकता है आप मुझे खुद ही बता सकते हैं, आप खुद ही जवाब दे दें कि ये इस तरह की हरकतें करते हैं। और बल्कि कई टीचर्स को जो है इन्होंने जीना हराम कर रखा। तो मुंशी गैंग का एक किरदार तो कालिया, उसके बारे में मैं बहुत कुछ बता चुका हूं और आपके सामने है कि वो कालिया को कैसे मुंशी ने जो है ऊपर उठाया, ऊपर की सीट पर लाया, और किस तरह जो है वो अच्छे लोगों को वहां से निकालने में जो है वो किस तरह किरदार अदा कर रहा है।
اب منشی گینگ کے دو کردار آپ کے سامنے میں لایا ہوں، ایک ہے مسٹر آر اور ایک ہے مسٹر زی۔ مسٹر آر اور مسٹر زی جو ہیں یہ بھی کالیے کی جگہ لینا چاہتے ہیں، اور یہ کالیے کو جو ہے پوچھل دیتے ہیں اور اس کو کہتے ہیں کہ اچھا یہ کرو، اب وہ کرو، یہ فلاں کرو۔ اور کالیا جو ہے وہ بیسیکلی عقل سے بالکل پیدل آدمی ہے۔ آپ اب کبھی اس سے ملیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ اتنا بولتا ہے، اتنا بولتا ہے، اتنا بولتا ہے، اور اتنے بولنے والے کی عقل کہاں رہے گی؟ آپ کو پتہ ہے کہ زیادہ بولنا جو ہے وہ عقل کو کھا جاتا ہے، زیادہ سونا عقل کو کھا جاتا ہے، زیادہ کھانا عقل کو کھا جاتا ہے۔ اور جب اتنا مال اس کے پاس آنا شروع ہو گئے، گھٹیا قسم کا وہ ٹیچر تھا، اب اس کو اتنی بڑی سیٹ پہ پہنچا کے اس کو مال کموا رہا ہے یہ منشی، تو اب اس کی حالت صاف ظاہر ہے وہ، اور اس کی جگہ جو ہے وہ دوسرے یعنی مسٹر آر اور مسٹر زی جو ہیں وہ بھی بڑے ایمبیشس ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس کی جگہ ہم لے لیں، تو وہ اس کو بھی پسند نہیں کر رہے، صاف ظاہر ہے نہیں کریں گے، اور یہ ایک دوسرے کے ساتھ مخلص ہو بھی نہیں سکتے کیونکہ یہ اس اہل ہی نہیں تھے۔ آپ کو پتہ ہے کہ ان کی اہلیت تھی ہی نہیں، منشی جیسا گھٹیا بندہ آیا تو ان کی سنی گئی، اور اس طرح جو ہے وہ اب ادارے کو کیسے نقصان پہنچا رہے ہیں یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اپنی اکیڈمی مافیا کو پروموٹ کرتے ہیں، ٹیچرز کے اوپر پریشر کرتے ہیں، اور وہ بھی جو ہے ان کی اکیڈمی میں اگر مطلب اس کی کیمپین کرتے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے اور کوئی بھی بندہ اگر کسی کو وہ کہتے ہیں کہ ہماری اکیڈمی میں پڑھاؤ، اگر وہ نہ پڑھایا تو اس کے اوپر بھی جو ہے یہ زمین تنگ کر دیتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میں نے آپ کو بتایا مسٹر آر جو ہے یہ وہاں پر کہتے ہیں کہ اپنی جو پروڈکٹس ہے وہ بھی سیل کر رہا ہے۔ آپ دیکھیں جناب، اپنی چیزیں لے کے آتا ہے اور سارے ٹیچر جتنے بھی ہیں اگر کوئی نہ لے تو اس کی نظر میں وہ اچھا نہیں رہتا، اور یہ دیکھیں اس طرح کا دھندا اور یہ گینگ جو ہے یہ کر کیا رہا ہے۔ آپ یہ تعلیمی ادارہ ہے، تعلیمی ادارہ آپ دیکھیں وہاں ہو کیا رہا ہے۔ تو اس طرح کی صورتحال میں جو صاف ظاہر ہے تعلیم کا تو بیڑا غرق ہو ہی رہا ہے، بلکہ یہ ادارے کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، اور یہ لوگوں کو کہتے ہیں کہ میرے ساتھ مخلص ہو، ادارے کے ساتھ مخلص نہیں ہونا۔ جو ادارے کے ساتھ مخلص لوگ ہیں ان کو تو یہ نکال رہے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے جیسا کہ میں نے ابھی پہلے ذکر کیا ہے کہ جتنے بھی بریلینٹ لوگ ہیں وہ کبھی بھی اس طرح کے گھٹیا لوگوں کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکتے، اور جیسا کہ میں نے اپنی مثال آپ کو دی، میں نے کبھی ان کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے، کالیے کی میں نے ایسی تیسی بیری ہوئی ہے اس لیے وہ میرے خلاف ہو گیا تھا۔ تو اس طرح کے جو بریلینٹ لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی بھی ان کی خوشامدیں چاپلوسیاں کر کے جو ہے وہ اپنا مقام نہیں بناتے، اور جو گھٹیا قسم کے ٹیچرز ہوتے ہیں صاحب ظاہر ہے وہ ان کے نیچے چلے، اور کئی مجبور بھی ہیں۔ کیا مجبوری، میں مطلب مجبوریاں ایک طرف ہوتی ہیں، اصل چیز عقل ہوتی ہے۔ تو برحال کہنے کا مطلب یہ ہے، میں تو اب مالکان سے یہی گزارش کروں گا کہ جناب والا آپ کوئی جو ہے کوئی چنے کی دکان نہیں ہے آپ کی، یہ ادارہ ہے، تعلیمی ادارہ ہے، اور آپ کی تعلیمی ادارے میں ہو کیا رہا ہے؟ مالکان نے اپنے بچوں کو جو بٹھایا ہوا ہے، اور بچے جو ہے وہ بالکل ہی بے خبر ہے ان چیزوں سے کہ یہ تعلیمی ادارہ ہے۔ آپ توجہ دیں جناب، یہ تعلیمی ادارہ ہے، میں بار بار کہہ رہا ہوں۔ آپ جو ہے اتنے مطلب اتنا بڑا ادارہ تو آپ نے بنا لیا، لیکن اس کو اور آگے نہیں لے کے جانا۔ تو آپ کیا نہیں چاہتے کہ آپ کا ادارہ اور اسی طرح سے سٹیبل رہے، ڈاؤن فال میں نہ آئے؟ اب تو وہ ڈاؤن فال کی طرف جا رہا ہے۔ یہ اس طرح کے جب لوگ آ جاتے ہیں یہ آپ کے زوال کی علامت ہے جناب والا، یہ ادارہ اب زوال کی طرف جانا شروع ہو گیا ہے۔ اور اگر آپ نے ابھی نوٹس نہیں دیا تو یہ کالیا، منشی، یہ منشی گینگ، یہ مسٹر آر، یہ مسٹر زی، اور اس کے علاوہ اور بھی مسٹر کئی ہیں جو ہے انہوں نے بیڑا غرق کر رکھا ہے، اس پورے ادارے کا ستیہ ناش کر رکھا ہے۔ تو آپ سے گزارش ہے جناب والا کہ اس کا نوٹس لیں اور اپنے ادارے کو بچائیں، کیونکہ اگر آپ نے ادارہ نہ بچایا تو آپ کو نقصان ہوگا، بہت زیادہ نقصان ہوگا۔ ٹیچر تو بیچارے جو ہیں وہ مزدور ہوتے ہیں نا، کئی مزدور ہیں وہ ادھر نہیں تو ادھر چلے جائیں گے، ادھر نہیں تو ادھر چلے جائیں گے، لیکن آپ کا یہ ادارہ ہے، شیشے کا گھر ہے، آپ پتھر نہ پھینکوائیں اس جیسے لوگوں سے۔